ओए मोटी। कशिश ने पलटकर जैसे सैफ को घूरा था। तुम सुधरो कि नहीं? ये क्या बदतमीजी है? मैं तुम्हें कहाँ से मोटी दिखती हूँ? वो देखते ही आईने में रही थी और जैसे अपना जायजा ले रही थी। सैफ सर ऊंचा करते हुए हंस पड़ा। इधर उधर साइड से भी देखोगी कितनी मोटी हो। बचपन से लेकर आज तक खा खा कर तुमने अपना बहुत बुरा हाल कर दिया है कशिश। कशिश का मुंह इस दफा वाकई लाल सुर्ख टमाटर हुआ था। वो पलटते हुए सैफ की तरफ बढ़ी थी। उसको टाई पहनी हुई थी। टाई से उसको अपनी तरफ खींचा। तुम सुधरो के नहीं ना? खुद को देखा है क्या हालत है अपनी? तुम जैसे कोई बड़े सुपरमैन हो। वो अपने दोनों हाथ अपनी कमर पर रख चुकी थी। बड़े हैंडसम हो। हाँ, तुम्हें लगता है ये। तुम भी मोटे भैंसे हो। मैं मोटा? हद करती हो। वो हाथ के इशारे से जैसे उसे बताने लगा कि वो झूठ बोल रही है। कशिश की जैसे आंखें गोल हुई थी। दफा हो जाओ यहाँ से, वरना मैं कासिम को बुला लूंगी। इसके अलावा तुम्हारे पास कोई और धमकी नहीं है मुझे देने के लिए। कासिम को बुला लूंगी, वो नकल करने लगा। कशिश का मुंह सख्त हुआ, गुस्से से लाल पीला हुआ। वो पलट गई, सामने जाकर सोफे पर बैठ गई, जैसे अपने गुस्से को कंट्रोल कर रही हो। और वो लाल चेहरा जो टमाटर की तरह फूला हुआ था, उसको देखते हुए लुत्फानंदोज हुए जा रहा था। वो दोनों हमेशा से ऐसे ही थे। बचपन से सैफ खान ने कशिश खान को बहुत परेशान किया था, बहुत ज़्यादा। वो दोनों कज़न्स थे, मगर लड़ते यूं थे जैसे दुश्मन हो। वो उसे मोटी पुकारता था और वो भी उसे मोटे भैंस कहती थी, जबकि वो दोनों बेहद हसीन थे, खूबसूरत थे, मुकम्मल थे। मगर उन दोनों को एक दूसरे को परेशान करने में बहुत मज़ा आता था, जिसका उन दोनों में से कोई भी एतराफ़ तो नहीं करता था, मगर वो दोनों ही जानते थे कि उन दोनों को एक दूसरे को परेशान करने में बेहद सुकून मिलता है। अगर कोई दिन यूं ही अधूरा रह जाए और वो एक दूसरे को परेशान ना करे तो उनका दिन मुकम्मल नहीं होता था। वो पैर पटक पटक कर कमरे से बाहर निकला तो जैसे कशिश ने अपनी हंसी को दबाते हुए सामने पड़े लैपटॉप को खोला था। अब इतना गुस्से में क्यों हो? कासिम ने उसके बालों को छेड़ते हुए कशिश की तरफ देखा। कशिश ने मुंह बनाया। तुम्हारे भाई से परेशान हूँ, वो मुझे बहुत तंग करता है। मैं तुम्हें कहाँ से मोटी दिखती हूँ? वो जैसे अपना जायजा उसको देने लगी कि देखो मैं कहाँ से मोटी हूँ। कासिम सोफे पर बैठते हुए हंस पड़ा। यार, तुम दोनों का कुछ नहीं हो सकता। तुम उसे परेशान करती रहती हो, वो तुम्हें परेशान करता रहता है, मगर मैं कहाँ जाऊँ? मैं तो बीच में फंस रहा हूँ बचपन से। कशिश को जैसे बुरा लगा, वो बैठ गई। अच्छा, तुम कैसे हो? वो बिल्कुल ठीक हो। ज़्यादा काम था आज ऑफिस में, बहुत देर से लौटे हो तुम। इंतज़ार मत किया करो। मैं इंतज़ार कैसे नहीं करूँ? तुम घर नहीं आते, मुझे नींद नहीं आती। ओ माशाल्लाह, मतलब मेरे घर ना आने से तुम्हें नींद नहीं आती? जी बिल्कुल, मेरी नींदें तबाह करते हो तुम घर ना आकर। ये जो तुम्हारी रोज़ की रैफ ड्राइविंग है ना, और घर लेट आना है, किसी दिन मुझे ये लेट डूबेगा। तो कासिम हंस पड़ा। मोहतरमा, ठंडी हो जाओ। हर वक्त आग पर बैठी रहती हूँ, कभी तो ठंडा पानी पी लिया करो। वो जैसे खुद की हंसी को दबाते हुए बोला तो वो खड़ी हुई। मैं तुम दोनों भाइयों को एक ही कमरे में बंद करके आग लगा दूंगी एक दिन। याद रखना मेरी बात। खाना लगा दिया है, पेट भर कर सो जाओ। ये कहती हुई वो आगे बढ़ गई थी और कासिम पीछे हंस पड़ा था। सैफ, जो घर में भाई के पीछे ही दाखिल हुआ था, मोटी की कारस्तानी सुनकर हंस रहा था। तुम क्यों हंस रहे हो? सारा दिन इसे तपाते रहते हो, अब उसे परेशान नहीं करना तो किसे करना है भाई? आपकी जो ये मोहब्बत मोहतरमा है ना, इनको ऐसे ही सीधा रखा जा सकता है? वो बास्केट से एप्पल निकालते हुए खाते भाई के सामने ही बैठ गया था। कासिम ने जैसे उसे घूरा था। बंद कर दो मेरी मोहतरमा को परेशान करना, वरना मैं इसी कमरे में तुम्हें सिर्फ बंद करके आग लगा दूंगा। वो हंस पड़ा था। मगर वो सिर्फ मुझे आग नहीं लगाएगी, उसने दोनों को आग लगाने की बात की थी। सैफ जैसे इतराया था। जुनैद खान और अयान खान भाई थे और उन दोनों में बेहद मोहब्बत थी। जुनैद के 2 बेटे थे, कासिम खान और सैफ खान। कासिम सैफ से 5 साल बड़ा था। अयान खान की सिर्फ एक ही बेटी थी, कशिश खान। अल्लाह ने उन्हें शादी के तकरीबन 6 साल बाद कशिश से नवाजा था। उनकी मोहब्बत की शादी थी। अयान खान को अपनी बीवी ज़ीनत खान से बहुत मोहब्बत थी और उन्होंने कभी उन्हें औलाद के लिए तंग नहीं किया था, ना ही कोई सवाल उठाया था, ना ही लोगों की तरह बातें बनाई थी। वो सब्र करते रहे थे क्योंकि ज़ीनत उन्हें बहुत अजीज़ थी। फिर शादी के 6 साल बाद अल्लाह ने उन्हें बहुत ही प्यारी और खूबसूरत सी बेटी कशिश से नवाजा। वो घर की जान थी, अपने चचा की, अपने दोनों कज़न्स की लाडली थी, अपने माँ बाप की। सब ने उसके बहुत लाड उठाए थे। जुनैद खान 2 बेटों का बाप था, मगर भाई की बेटी उन्हें भी बेहद अजीज़ थी, क्योंकि वो पहली बेबी गर्ल थी जो घर में पैदा हुई थी और जैसे उनके घर को मुकम्मल किया था। सैफ और कशिश की दोस्ती या दुश्मनी, आप जो भी कहें,
سارے گھر کو بہت پسند تھی۔ وہ ایک وقت پر دشمن بنتے تو اگلے ہی وقت پر دوست ہوتے تھے، اور اگر دوست بنتے تھے تو ان کی محبت دیکھنے والی ہوتی تھی، ایک دوسرے کی طرف لینا، ایک دوسرے کا ساتھ دینا، اور اگر دشمن ہوتے تھے تو ایک دوسرے کو آگ لگا دینا۔ سارے گھر کو ان کی بانڈ، ان کی محبت، آپس میں لڑنا جھگڑنا بے حد پسند تھا۔ البتہ قاسم اور کشش کا رشتہ مختلف تھا۔ ان دونوں کے بیچ میں احترام تھا، ادب تھا۔ کشش بہت محبت کرتی تھی قاسم سے، اور قاسم کشش سے، اس سے سبھی واقف تھے۔ گھر کے بڑوں کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ اگر قاسم اور کشش ایک دوسرے کو چاہتے تھے تو ان لوگوں نے ان کی چاہت کا احترام رکھا تھا۔ سیف یوں تو قاسم اور کشش کی چاہت سے واقف تھا، مگر کبھی اس طرح سے اس حوالے سے سوچا نہیں تھا کہ وہ دونوں شادی کریں گے۔ وہ تو اپنی زندگی میں خوبصورت طریقے سے مگن تھا، اس نے کبھی کسی چیز کو سیریس لیا ہی نہیں تھا۔ سیریس سچویشنز تو ابھی بننی تھی جس سے وہ ناواقف تھے۔ وہ تینوں اپنے اپنے سفر پر کھلے دل سے سفر کر رہے تھے، اور اب دیکھنا یہ تھا کہ منزل ان کو کہاں لے کر جاتی ہے۔ موٹے، مجھے بازار جانا ہے، شاپنگ کرواؤ مجھے۔ موٹی، کیا پرانے کپڑے فٹ آنا بند ہو گئے ہیں؟ کتنی جلدی شاپنگ تمہیں یاد آ گئی؟ قاسم نے جیسے سیف کو کونی ماری۔ بدتمیزی مت کرو، کان کے پاس جا کر پھس پھسایا تھا۔ کشش نے قاسم کی ادا بغور نوٹ کی تھی۔ سیف نے منہ بنایا، بھائی آپ ہم دونوں کے بیچ میں نہیں بول سکتے۔ دیکھیں نا اپنی موٹی کو، کس طرح میرے سر پر کھڑی ہے کہ میں اس کو شاپنگ کرواؤں، جیسے نا میرے پاس پیسے پیڑ پر اگتے ہیں، اور ہر مہینے صرف کشش کے لیے ہی اگتے ہیں، میری تو اپنی کوئی ضرورت ہے ہی نہیں۔ کشش ہنس پڑی، زیادہ نا اوور سمارٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اٹھو اور چلو میرے ساتھ، ورنہ میں تمہارا منہ توڑ دوں گی۔ وہ غصے سے بولی تو وہ جیسے روبوٹ کی طرح اٹھ کھڑا ہوا۔ قاسم اس کی حرکت کو دیکھتے ہوئے کھل کھلا کر ہنسا تھا۔ کتنا ڈرتا ہے وہ کشش کے غصے سے۔ اب کیا ہو گیا؟ پہلے تو بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے۔ سیف نے بھائی کو دیکھا، آپ کی یہ موٹی ایک دن میرا خون نکال کر نچوڑ دے گی۔ اگر یہ بہت آسان ہے نا تو میں ایسا ہی کروں گی موٹے، اب چلو نا میرے ساتھ۔ کشش نے جیسے ایک سخت نظر قاسم پر ڈالی اور وہ جیسے سر جھکا کر کام کرنے لگا۔ یہ کیسا ہے؟ تمہیں نہیں آئے گا، تم موٹی ہو۔ سیف، میں سیریس ہوں۔ اچھا ہے۔ وہ بالوں میں ہاتھ پھیرتا وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ ارے وہ دیکھو کتنی خوبصورت لڑکی ہے نا، یہ جو سارے تم کپڑے پسند کر رہی ہو نا اس پر زیادہ اچھے لگیں گے۔ تم تو موٹی ہو، کپڑے ایک دن میں پھٹ جائیں گے۔ سیف، میں تمہیں جان سے مار دوں گی۔ وہ سیف کے پیچھے بھاگنے لگی تو سیف آگے بھاگنے لگا۔ کیا کر رہی ہو؟ وہ ایک طرف تھا، وہ ایک طرف تھی۔ وہ دیوار سے ٹکرایا تو کشش اس کے بالکل مقابل کھڑی ہو گئی۔ وہ دونوں بہت پاس کھڑے تھے۔ سیف نے بغور اس کے چہرے کا جائزہ لیا۔ کشش گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ انگلی آگے کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ آئندہ میرے بارے میں بکواس کی نا تو تم مجھے جان سے مار دو گی۔ وہ جیسے اس کا سینٹنس مکمل کر گیا تھا۔ کشش نے گہرا سانس لیتے ہوئے بالوں کو سنوارا، بالکل جان سے مار دوں گی، اور آگے بڑھ گئی، اور سیف وہیں پر ٹھہر گیا۔ اس کی اس قدر پاس آنے پر، اس کی سانسوں کی خوشبو پر سیف کو سمجھ میں نہیں آیا کہ کیسا احساس ہوا تھا جو ایک پل میں ہوا تھا اور پل میں غائب ہو گیا تھا۔ وہ جاتی دکھائی دے رہی تھی اور وہ پیچھے ابھی بھی دیوار سے لگا ہوا تھا۔ یہ کیا ہے؟ وہ پھولوں کی طرف دیکھتے ہوئے قاسم سے متوجہ ہوئی۔ پھول ہیں؟ میرے لیے لائے ہو؟ جی آپ کے لیے لایا ہوں۔ مگر کیوں لائے ہو؟ آج کیا ہے؟ ایسے ہی لایا ہوں، دل کر رہا تھا اپنے پھول کو پھول گفٹ کروں۔ اوہ، وہ بیٹھ گیا تھا اس کے پاس۔ دور بیٹھو، کسی نے دیکھ لیا تو شک کریں گے ہم پر۔ سب ہم پر یوں ہی شک کرتے ہیں محترمہ، تم کیوں چاہتی ہو کہ مزید شک ہو؟ میں نہیں، آپ چاہتے ہیں کہ مزید شک ہو۔ کشش نے جیسے آنکھیں گول کی تھیں تو وہ ہنس پڑا۔ آج بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اس نے کپڑوں پر غور کیا تو کشش نے جیسے نظریں چرائیں۔ ہاں جانتی ہوں، یہ پچھلے ماہ آپ ہی نے گفٹ کیا تھا، مگر بہت لیٹ نہیں کر دیا پہننے میں؟ کشش ہنس پڑی۔ میرے پاس نا پائپ لائن میں آلریڈی بہت سے ڈریسز تھے جو مجھے سیف نے دلائے تھے، تو میں وہ ریکور کر رہی تھی، وہ پہن رہی تھی۔ اب جب تمہاری باری آئی تو پہن لیا۔ قاسم ہنس پڑا۔ تنگ کرنا کبھی نہیں چھوڑو گی نا تم مجھے؟ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ وہ جھجکی، قاسم کی نظروں میں دیکھا۔ اس کی نظروں سے وہ خائف رہتی تھی، ڈر جاتی تھی، آنکھوں میں دیکھ نہیں پاتی تھی، کیونکہ ان کے بیچ میں جو تھا وہ ان دونوں کو پتا تھا۔ محبت انسان کو لا علم نہیں رکھتی۔ وہ دونوں ہی اپنے احساسات سے لا علم نہیں تھے، مگر بس ڈھنڈورا نہیں پیٹتے تھے۔ آنکھوں ہی آنکھوں میں باتیں بھی ہوتی تھیں، اور ابھی بھی ہو رہی تھی۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ کچھ نہیں، بس دیکھ رہی ہوں کہ آج کل تم بے اختیار ہو رہے ہو جناب۔ اس کی کالر کو سیٹ کرتے ہوئے کشش نے جیسے گلا کیا تھا تو وہ ہنس پڑا۔ امی بابا سے بہت جلدی بات کروں گا میں۔
तुमने मना नहीं करना क्योंकि मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, मैं भी नहीं रह सकती। वो ये कहती हुई जैसे उठ खड़ी हुई थी और हाथ छुड़वाया था। उसकी अदा नोट करता रहा। वो जो बहुत अच्छा फासला मेंटेन रखना जानती थी। क्या हुआ? मेरा यूं पास बैठना, हाथ थामना अच्छा नहीं लग रहा। नहीं, कोई देख लेगा तो बातें बनाएगा। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारे मोटे भाई को मौका मिले मुझे तंग करने का, इसीलिए दफ़ा हो जाओ या मैं दफ़ा हो जाती हूँ। कासिम हंस पड़ा था। क्या तुम दोनों सीरियस हो? जुनैद खान ने अपने बेटे की तरफ बगौर देखा। आयशा खान भी वहीं बैठी हुई थी। अगर मेरा बेटा कह रहा है तो सीरियस ही होगा, आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं? ऐसे ही पूछ रहा हूँ। जुनैद खान की नज़रों में जैसे अपने बेटे सैफ का चेहरा और कशिश का चेहरा लहराया। उन्हें तो लगता था कशिश और वो, मगर वो काफ़ी अरसे से कासिम और कशिश की मोहब्बत से वाकिफ़ थे। फिर भी कहीं न कहीं वही सोच उनके जहन पर अभी भी गालिब आई थी, मगर वो अपना ख्याल झटक गए थे। भाई से बात करूँगा मैं, मुझे नहीं लगता कि उनको कोई एतराज़ होगा। जिस तरह तुम मुझे अजीज़ हो उन्हें भी अजीज़ हो, जिस तरह कशिश मुझे अजीज़ है बिल्कुल वैसे ही। कासिम मुस्कुराया। आप जल्दी बात करें, मैं कशिश के बगैर नहीं रह सकता। आयशा खान जैसे मुस्कुराई। तुम उदास क्यों बैठी हो? ऐसे ही देखो, मेरी शादी का खाना खा के मोटे मत हो जाना, और वरना अपनी शादी पे कोई सूट कोई कपड़े फिट नहीं आएंगे तुम्हें। तो वो हंस पड़ा। डाइटिंग पर चला जाऊंगा मैं, फाके करूंगा, फिर तो आ जाएंगे ना कपड़े फिट। वो इधर उधर देखते हुए बोला तो कशिश हंस पड़ी। वैसे शादी कौन कर रहा? वो जैसे नादानी में बैठता हुआ बोला और अपना सर कशिश की गोद में रखा। कशिश उसके बालों में उंगलियां चलाने लगी। मैं कर रही हूँ? तुम कर रही हो? वो सर ऊंचा करते हुए उसकी आंखों में देखने लगा। किससे? और तुमसे शादी कौन कर रहा है? वो जैसे हैरत अंगेज हैरत से बोला था, जैसे उसको इंतहा का सदमा लगा था। कशिश ने उसे बड़ी तेज आंखें करते घूरा था। तुम्हारा बड़ा भाई मुझसे शादी कर रहा है। बाबा से बात की है चचा ने, और देखो उन्होंने हाँ कर दी। वो जो लेटा हुआ था बेसाख्ता उठ बैठा। उसे तो खुशी से झूमना चाहिए था, मगर खुशी क्यों नहीं हो रही थी? वो बड़ी खामोशी के साथ उसने कशिश की आंखों में देखा, और कशिश भी उसकी आंखों में देख रही थी। उसकी नज़रों से इस दफ़ा वो झिझकी थी। क्या देख रहे हो? कुछ नहीं, मगर मुझे बताया क्यों नहीं कि भाई रिश्ता लेने वाले हैं? अरे एक घर में रहते हैं हम, मुझे क्या पता कि उसने तुम्हें नहीं बताया होगा। मुझे लगा मोटा तो रिपोर्टर है, उसे पता चल गया होगा। वो फिर से अजली अंदाज में बोली तो एक फीकी सी मुस्कुराहट सैफ के चेहरे पर बिखरी। न जाने क्यों वो खिल कर नहीं मुस्कुरा पाया। अपने दिल की बेकरारी, दर्द, तकलीफ़ को वो समझ ही नहीं पाया। उसे तो वाकई बहुत खुश होना चाहिए था, मगर वो खुश क्यों नहीं था? वो कैसी तकलीफ़ थी? वो बस कशिश की शक्ल देखता रह गया, और कशिश भी उसकी बेकरारी बखूबी पढ़ पा रही थी, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे को पढ़ सकते थे। वो बेख्तियार उठता हुआ कमरे से ही चला गया, और आज तक वो यूं खामोशी के साथ उसके कमरे से नहीं गया था। वो चला गया तो कशिश को अपने इर्द गिर्द सन्नाटा मालूम हुआ। वो खुद भी गहरे सांस लेने लगी। वो समझ नहीं पाई सैफ के साथ क्या हुआ था, वो क्या महसूस करता रहा, वो समझ नहीं पाई। मुबारक हो, कुछ ही अरसे में मेरी हो रही हो तुम। कशिश मुस्कुराती हुई पलटी। दोनों की नज़रें मिली। हवा तेज़ हुई, कशिश के बाल उड़े। सामने खड़े मर्द की खुशबू कशिश के वजूद से टकराई तो उसकी आंखें सुकून से बंद हुई थीं। सामने खड़ा शख्स बेहद हसीन था, सुलझा हुआ, रिलैक्स, किसी को भी सुकून बख्शता हुआ शख्स। वो जब भी होता था, जहाँ भी होता था, उसके पास के लोग महफूज होते थे। कासिम की मौजूदगी का एहसास ही कुछ ऐसा था। वो अभी भी खुद को बहुत महफूज महसूस कर रही थी, हल्का फुल्का, हर टेंशन से पाक। मुस्कुरा क्यों रही हो? ऐसे ही। तुम पास होते हो तो कोई टेंशन नहीं होती। अब तुम्हारी मोहब्बत से तुम्हारी बीवी बन रही हूँ तो कोई टेंशन नहीं है। वो मुस्कुराया, गहरी मुस्कुराहट। जब जब तुम मुझे अपनी मोहब्बत कहती हो ना, मैं सरशार हो जाता हूँ। और याद रखना, इकरार शादी के बाद ही अच्छा लगता है। मैंने कभी खुलकर तुमसे इकरार नहीं किया, और मैं नहीं चाहता हूँ कि एक पाक रिश्ते के बगैर किसी ऐसी चीज़ का ढंडोरा पीटा जाए जिस पर हमेशा की मोहर न लगी हो। कशिश बेख्तियार गहरा मुस्कुराई। जानती हूँ आपके मॉरल्स बहुत बड़े हैं मोहतरम। वो हंस पड़ा। हंसी बहुत खूबसूरत थी। कशिश ठहर कर वो हंसी देखने लगी और वो सीरियस हुई। चेहरे पर संजीदगी बिखरी तो कासिम को सामने खड़ी औरत से ज़्यादा दुनिया की कोई भी औरत हसीन न लगी। वो जानता था कशिश से ज़्यादा उसको हसीन कोई लग भी नहीं सकता था। वो इस कदर प्यारी और हसीन थी, और अब सिर्फ कासिम की हो रही थी। मुझे इस दिन का इंतज़ार है जब तुम मेरे पास आओगे। मुझे भी। वो सर झुकाए कह गई तो कासिम जैसे ब्लश हुआ। मुस्कुराहट गहरी हुई, सांस के साथ हवा भी तेज़ हुई।
कैसी लग रही हूँ? वो दुल्हन के लिबास में मलबूस पलटती हुई सैफ से पूछ रही थी। वो जो कमरे में स्याह शलवार कमीज में दाखिल हुआ ठिठक कर रुक पड़ा था। आज नहीं कहोगे कि मैं मोटी लग रही हूँ? वो आंखें गोल करते हुए अपने अजली अंदाज में बात कर रही थी। सैफ का तो जैसे सांस ही अटक गया था। चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं थी। आज वो यूं संजीदा था जैसे कशिश ने कभी उसे नहीं देखा था। क्या हुआ? ऐसे क्यों देख रहे हो? हंसी नहीं आ रही? देखो तुम्हारी मोटी दुल्हन बनी हुई है। ट्रोल नहीं करोगे मुझे कि ये तो मुझ पे अच्छा ही नहीं लग रहा, ये तो कोई खूबसूरत लड़की पहनती तो ज़्यादा अच्छी लगती। वो अपनी ही धुन में सैफ के अंदाज की नकल उतारते हुए बात कर रही थी और सैफ उसे देख रहा था जो आज क़यामत लग रही थी। कोई भी दुल्हन सैफ की नज़रों में कशिश खान से ज़्यादा खूबसूरत नहीं हो सकती थी। उसे क्या बताता कि उसके दिल का हाल क्या हो रहा था, उसे क्या बताता कि वो क्या महसूस कर रहा था, वो क्या बताता कशिश को कि उसे मोहब्बत हो गई थी। वो जो अपने एहसासात को दोस्ती का नाम, झगड़े का नाम, नफ़रत का नाम देता था, ये तो कुछ और था। ये तो उसके पास रहने की वो ख्वाहिश थी जो वो हर वक्त खुद से करता रहता था। वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ कशिश तक गया, बलाएं उतारने वाले अंदाज में उसकी तारीफ़ की। वो इतराई, तुम मेरी तारीफ़ कर रहे हो? आंखों में सवाल था, चेहरे पर हैरानी। वो मुस्कुराया। ये लम्हा कितना खूबसूरत था ना। वो नज़रें झुका गई। यकीन नहीं आ रहा मुझे कि सैफ खान मेरी तारीफ़ कर रहा है। मोटे, तुम ठीक तो हो ना? उसके कंधे पर हाथ रख चुकी थी। तभी कमरे में जीनत खान और आयशा खान दाखिल हुई। सैफ कुछ कदम दूर हुआ, सर झुका हुआ था। आज वो ना हंस पा रहा था, ना मुस्कुरा पा रहा था। वो अपने दिल की कैफियत को समझ ही नहीं पा रहा था। वो पलट गया तो आयशा खान से उसकी नज़रें मिली। माँ मुस्कुराई मगर बेटा ना मुस्कुरा पाया और आगे बढ़ गया और वो कई मिनट यूं ही महसूस करती रहीं कि उनके दिल फरेब मुस्कुराने वाले बेटे को क्या हो गया था। क्या देख रहे हो? यही कि आज मेरा भाई कितना खूबसूरत लग रहा है। वो भाई की पगड़ी दुरुस्त करता हुआ कासिम खान के आगे खड़ा था। बताएं, क्या गिफ्ट चाहिए मुझसे? जो मांगेंगे ना वो दूंगा। उसकी आंखों में न जाने क्यों नमी थी। कासिम ने बगौर अपने भाई की आंखों में नमी देखी। क्यों मोटे, कुछ हुआ है तुम्हें? उसकी कशिश के अंदाज पर कहने पर सैफ खिलखिला कर हंस पड़ा। जो हंसी उसे कशिश के सामने नहीं आई वो भाई के सामने आ गई। ऐसे ही आप बिल्कुल कशिश की तरह होते जा रहे हैं और शादी के बाद तो बिल्कुल उसके जैसे बन जाएंगे। ऐसा तो कुछ नहीं है, मैं कासिम ही रहूँगा। सैफ की आंखों में मजीद नमी उतरी। मेरे भाई, क्या हुआ तुम्हें? कासिम नज़दीक जाते उसकी आंखों की नमी साफ करने लगा। कुछ हुआ है? वो अपने छोटे भाई से बहुत मोहब्बत करता था। कासिम के चेहरे की खालिस मोहब्बत, खालिस मुस्कुराहट सैफ की आंखों में नमी और बढ़ा गई। कुछ नहीं भाई, कुछ नहीं, मैं बहुत खुश हूँ आपके लिए। वो पलट गया था। आंखों की नमी खुद साफ की थी। होंठ काटने लगा। जो हो रहा था उसमें किसी की गलती नहीं थी। वो खुद कसूरवार था, कसूरवार उसका दिल था। वो कमरे में दाखिल हुआ तो सामने ही आलती पालती मारे बड़े हक से बैठी हुई थी। वो मुस्कुराया। अजीब दुल्हन हो। दुल्हन तो बड़ी नज़ाकत के साथ बैठती है, मगर तुम कैसे बैठी हो? ऐसे ही बैठने का दिल कर रहा था मेरा। थक गई थी। वो बहुत हसीन लग रही थी। कासिम का दिल किया वो उसे अपने हिसार में ले ले, मगर खामोशी से बैठ गया। मुस्कुरा क्यों रहे हो? वो जैसे इतराते हुए पूछने लगी। ऐसे ही, बस मुस्कुराने का दिल कर रहा था। तुम बहुत प्यारी लग रही हो, बहुत ज़्यादा। अच्छा। वो हाथ आगे करके अपनी मुंह दिखाई मांगने लगी। मेरी मुंह दिखाई कहाँ है? तो वो हंस पड़ा। क्या चाहिए तुम्हें मुंह दिखाई में? जान चाहिए तो जान दे देता हूँ। आगे बढ़ते हुए उसके होठों पर हाथ रखा गया। बकवास नहीं चाहिए मुझे, मुंह दिखाई चाहिए। वो उठा, एक खूबसूरत सा बॉक्स खोलते हुए उसके सामने रखा। कशिश की आंखें खुशी से फैल गईं। बहुत खूबसूरत है, पहनाओगे नहीं? मैं तो पहनाना चाहता हूँ, तुम इजाज़त दो तो। वो आंखों में देखते हुए सवाल कर रहा था। वो सर को इस बात में हिलाने लगी। कासिम आगे बढ़ते हुए उसे वो खूबसूरत नेकलेस पहनाने लगा। वो बहुत हसीन लग रही थी, बहुत ज़्यादा। अब बताओ कैसा है? बहुत प्यारा है। थैंक यू कासिम साहब। अब मैं चेंज कर लूँ? वो नादानी से बोली। तो वो अपना होंठ काटने लगा। खुद चेंज करोगी आज भी? कशिश का सारा चेहरा सुर्ख पड़ गया। अच्छा ना। वो उठ बैठने लगी तो उसे थाम चुका था। दूर तो नहीं जाने दूंगा आज। मैं कोई मनमानी भी नहीं करने दूंगा। वही होगा जो मैं चाहूँगा। सच कह रहे हो? वो इतराई। हाँ बिल्कुल सच कह रहा हूँ। अपनी उंगली उसके होंठों पर फेरते कासिम जैसे उसका इम्तिहान लेने पर उतरा हुआ था और वो सुर्ख पर सुर्ख पड़ रही थी। उसकी हर जसारत पर नज़रें झुक रही थी, हर अदा पर ब्लश हो रही थी।
दरवाजे पर नॉक हुआ तो रॉकिंग चेयर बड़ी अदा से घूमी। कम ऑन, सैफ ने बालों में हाथ फंसाते हुए बेजारी से कहा। कमरे में दाखिल होती हुई लड़की उसके सामने आके बैठ गई। वो मुस्कुराया। आज टाइम पर हो तुम। खुशी भी मुस्कुराई। बिल्कुल टाइम पर तो होना था, जिसका बॉस इतना सख्त हो। चलो दोस्त को बॉस कह रही हो, ये भी ठीक है। वो पेन से साइन करता हुआ डॉक्यूमेंट सेकने लगा था। सदा के बेजार, आज भी बेजार ही हो तुम। क्या हुआ? मेरे फुल ऑफ लाइफ दोस्त को खुशी उसकी आंखों में देखते हुए पूछने लगी। तुम जानती हो मुझे क्या हुआ है खुशी? खुशी धड़म से चेयर पे बैठ गई। बस करो यार, शादी को 4 माह हो चुके। वो दोनों बहुत खुश हैं अपनी ज़िंदगी में। तुम्हारा ये शोक कब ख़त्म होगा? वो बेस्ट फ्रेंड है तुम्हारी, बहुत अच्छी बॉन्ड है, भाई है वो तुम्हारा। अब कुछ कर नहीं सकते। मैंने कब कहा मैं कुछ कर सकता हूँ या कुछ करना चाहता हूँ? पगली, मेरे लिए उनकी खुशियाँ मेरी खुशियों से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मगर मेरे दिल का हाल तुम जानती हो। मैं नहीं हंस पाता हूँ, ना रो पाता हूँ। खुशी, मुझसे ज़िंदगी नहीं गुजारी जा रही। बहुत मुश्किल लगता है, बहुत ज़्यादा। वो आगे बढ़ते हुए सैफ के हाथ थाम चुकी। मेरी आंखों में देखो। वो खुशी की आंखों में देखने लगा। क्या देखता है तुम्हें? मोहब्बत ना। मैंने भी मोहब्बत की है और गुजर रही है ना मेरी ज़िंदगी मोहब्बत के बगैर। क्योंकि वो कहता है वो मुझे मोहब्बत नहीं दे सकता, तो सोचो मेरे दिल पर क्या गुजरती होगी। सैफ ने हाथ जैसे झट से छुड़वाए थे। वो समझ गया था वो क्या कह रही है। खुशी प्लीज़। हाँ समझ रहे हो ना, इसीलिए मत करो। मैं सह रही हूँ, तुम भी सह लो। हम दोनों एक ही कश्ती के मुसाफिर हैं। तकलीफ भी एक है और रास्ता भी। मोटे, मुझे भूख लगी है। सैफ ने अजीब नज़रों से कशिश को देखा। रात के 2 बज रहे हैं मोटी, तुम्हें इस वक्त भूख लगी है? हाँ ना, भूख लगी है। कासिम कहाँ है? पता नहीं कहाँ है। छोड़ो, मुझे भूख लगी है। उन्होंने कहा था वो बहुत लेट आएंगे और तब तक मैं भूख को मार नहीं सकती। अब पता है तुम क्या करोगे? मैं क्या करूँगा? मेरे लिए पिज़्ज़ा मंगवाओगे। अच्छा, और तुम पिज़्ज़ा खाओगी रात के 2 बजे? बिल्कुल, मैं रात के 2 बजे पिज़्ज़ा खाऊंगी क्योंकि मुझे भूख लगी है। ऐसा करो ना, मुझे काट पीट के तुम खा जाओ, पेट भर जाएगा तुम्हारा सदा के लिए। वो इतराते हुए बोला। सदा के लिए नहीं भरेगा, मैं वोमिटिंग करने लगूंगी। तुम बड़े ही बदजायका हो। तो वो हंस पड़ा। यानी तुम्हें जायकेदार चीज़ खानी है? बिल्कुल, मुझे पिज़्ज़ा खाना है और वो भी तुम मंगवा के दोगे तो खाऊंगी। वो दोनों बाजू बाहम फंसाती हुई लड़ाकू बनी हुई थी। अच्छा ना, अच्छा खासा हम लूडो खेल रहे थे, बीच में मोटी को भूख लग गई। अब देखो, जब मुझे भूख लगती है ना तो मैं चीटिंग करती हूँ। तो तुम क्या चाहते हो, मैं चीटिंग करूँ? नहीं नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है चीटिंग करने की, मैं मंगवाता हूँ। वो आंखें तंग करता हुआ बोला तो कशिश जैसे पुरसुकून हुई। कासिम रात को बहुत देर से लौटा था। वो दोनों कई लूडो गेम्स खेल चुके थे। वो घर में दाखिल हुआ तो वो दोनों सामने हॉल में बैठे लूडो खेल रहे थे और लूडो से ज़्यादा मैदान जंग बना हुआ था। पिज़्ज़े के 2 पैकेट्स एक तरफ खाली पड़े थे और बीच में सैफ कशिश की लड़ाई छिड़ी हुई थी। वो आगे बढ़ते हुए दोनों के बीच में खड़ा हो गया। अरे बस बस बस, क्या हो गया? इसे कहो ना, ये चीटिंग करता रहा है। मोटी, बकवास नहीं करो, चीटिंग तुम कर रही थी। कासिम सैफ की तरफ पलटा। अच्छा रिलैक्स ना, कौन चीटिंग कर रहा था? तुम्हारी बीवी, समझाओ इसे। पिज़्ज़ा भी खाती रही और मेरा दिमाग भी। कासिम हंस पड़ा। अच्छा, तुम कमरे में जाओ, मैं इसे संभालता हूँ। क्यों संभालेंगे? पहले 3 गेम्स का हिसाब लेकर दें इससे। कासिम हंसता हुआ पलटा और कशिश की तरफ देखा। कब सुधरोगी तुम? धत, मैंने क्यों सुधरना है? अपने मोटे भाई को सुधारो। वो पैर पटकते हुए कमरे के अंदर चले गए और कासिम हंसता हुआ सैफ की तरफ पलटा। सोफे पर बैठ गया और हंसे जा रहा था। तुम दोनों कब सुधरोगे यार? ये सारा पिज़्ज़ा कशिश ने खाया है? नहीं, मैंने भी खाया है। तो वो मज़ीद हंस पड़ा। एक जैसे हो तुम दोनों, मोटे। वो नज़दीक जाते हुए उसके होंठ चूम चुका था। वो नींद में कसमस आई। आंखें खोली तो सामने कासिम बैठा था। क्या कर रहे हैं? वो जैसे उठ बैठी। प्यार कर रहा हूँ तुमसे। जब जागी हुई हो तो प्यार नहीं करने देती, तुम सिर्फ जिद करती हो। वो हंस पड़ी। आपसे कब जिद करती हूँ? जो चाहते हैं वो सब करने देती हूँ। बहुत तंग करते हैं मुझे और इसके बाद भी कह रहे हैं कि मैं प्यार नहीं करने देती। वो जैसे सुर्ख पड़ती कह रही थी तो वो हंस पड़ा। बेगम साहिबा, शौहर हूँ मैं तुम्हारा, हक रखता हूँ तुम पर। इतना परेशान करना तो वाजिब है। वो शर्मा कर सर झुका गई। वो उसके बालों को कानों के पीछे करते हुए उसके हाथ थाम चुका था। अब उठो, सामने मैंने तुम्हारे कपड़े निकाल कर रखे हैं, वो पहनो। अभी हम बाहर जा रहे हैं। तुमने और मैंने डिनर साथ करना है। सच कह रहे हैं? हाँ ना, कितने दिन हो गए हम दोनों बाहर नहीं गए। मुझे तुम्हारे साथ वक्त गुजारना है मोहतरमा। बहुत प्यार आता है मुझे तुम पर। बस खुद को कंट्रोल करता रहता हूँ, जैसे तुम कहीं मेरी मोहब्बत में बह ना जाओ।
अच्छा, वो हंस पड़ी। चेहरा मुकम्मल सुर्ख पड़ा था। वह अपने शौहर से बहुत मोहब्बत करते थे। वो दोनों ही एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे, मगर इतने एक्सप्रेसिव नहीं थे, ना ही बार बार अपनी मोहब्बत का ढिंडोरा पीटते थे। बस मोहब्बत थी, आंखें बताती थी, उनके रवैये बताते थे, एक दूसरे पर मौजूद एतमाद बताता था, और उन दोनों की संगत बताती थी कि उन दोनों को मोहब्बत है एक दूसरे से, मान है एक दूसरे पर। ऊँट खड़ी हुई, आगे बढ़ते हुए कपड़ों की तरफ देखा। एक खूबसूरत बेहद हसीन साड़ी थी। वो मुस्कुराई, आंखें मोहब्बत से चमकी। बिना पलटे वो साड़ी लेते हुए तैयार होने के लिए चली गई थी, और वो भी आज इतना ही खूबसूरत लगना चाहता था जितनी उसकी बीवी लगने वाली थी। वो दोनों स्टेज पर मौजूद थे, हल्के हल्के रक्स किए जा रहे थे। कशिश मैरून रंग की खूबसूरत साड़ी में मलबूस थी और वो स्याह रंग की 3 पीस सूट में मलबूस था। दोनों बड़े हसीन लग रहे थे, बेहद मुकम्मल। वो उसके हिसार में मौजूद बार बार उसके लम्स पर कसमसाती थी और वो उसमें खोए जा रहा था। अभी भी कासिम के होंठ उसकी गर्दन पर थे, वहाँ से सरकते हुए होंठों तक आए थे। वो नज़रें उठाकर उसकी आंखों में देखने लगी। क्या चाहते हो? तुम्हें चाहता हूँ। नहीं चाह सकता? वो बड़े पास से मिनमिनाया तो वो हंस पड़ी। चाह सकते हो, मैं तुम्हारी ही तो हूँ। वो ब्लश हुआ, अपने होंठों को उसके होंठों के साथ मस किया। कशिश की आंखें झुकी, हिसार मज़ीद सख्त हुआ। वो इस हिसार में ख़ुद को बहुत महफूज महसूस करती थी, बहुत ज़्यादा। मैं कमरे में आ सकती हूँ? वो जो औंधे मुंह बेड पर लेटा हुआ था कशिश की आवाज़ पर शराफत से उठ बैठा। आ जाओ। वो कमरे में आ गई। आज बहुत प्यारी लग रही थी। स्याह 3 पीस सूट में मलबूस, बाल आबशार की तरह बिखरे हुए थे, हमेशा की तरह प्यारी खूबसूरत लगती हुई उसके सामने बैठ गई। कासिम का बर्थडे आने वाला है, मैं कंफ्यूज हूँ, मैं क्या करूँ? वो काफ़ी कंफ्यूज लगती थी। वो मुस्कुराया। हमेशा की तरह जो हमेशा करते हैं वही करेंगे। प्लान? वो उंगली आगे करते हुए उसकी तरफ देखने लगा तो वो उंगली पकड़ते हुए उसी के अंदाज में बोलने लगी, बिल्कुल प्लान। वो भी हंसा तो कशिश भी हंसी। वैसे आज बहुत प्यारे लग रहे हो। हाथ आगे करते हुए सैफ के बाल बिखेरे थे कशिश ने, हमेशा की तरह। वो ब्लश हुआ, नजरें झुकी। वो क्या बताता कि उसके सामने बैठी लड़की को उसका यूं हल्का सा छूना, मुस्कुरा के देखना, प्यार से बात करना उसके लिए क्या था? वो कैसा महसूस करता था? मोटे, ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा मोटे भी हो गए हो, कम पिज़्ज़ा खाया करो। तुम कम रात को भूख का ढिंडोरा पीटा करो तो मैं भी पतला हो जाऊंगा। कशिश बेसाख्ता हंस पड़ी। अच्छा, यानी तुम मोटे हो गए तो उस पर भी मेरा कसूर है? बिल्कुल, जैसी तुम मोटी हो रही हो तो कहती हो ना कि मेरा कसूर है। वो जैसे ब्लश हुई, बालों को कान के पीछे किया और अपनी बेवकूफ़ी पर ढेरों हंसी आई। मेरे पास बैठ जाओ, कासिम मध्यम अंदाज में बोला तो वो उसके बराबर में ही लेट गई। कासिम ने अपना हिसार उस पर सख्त किया। वो सर ऊंचा करते हुए उसकी आंखों में देखने लगी। क्या हुआ? कुछ नहीं। तुम पे प्यार आ रहा है? बताओ मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो? वो कासिम की आंखों में देखते हुए जैसे सवाल कर रही थी। बहुत ज़्यादा। अगर मैं ना रहूं तो जी पाओगी? ये अजीब सा सवाल था। कशिश का दिल बेसाख्ता एक अजीब सी लहर पर चला गया। धत, बकवास करने की ज़रूरत नहीं है, मैं उठ जाऊंगी। वो उठने लगी तो वो थाम कर उसे अपने नज़दीक कर चुका था। बताओ ना। रह लोगी? नहीं रह पाऊंगी, वो रिंधी हुई आवाज़ में बोली। वो संजीदा बहुत कम होती थी, मगर इस बात ने उसे बहुत संजीदा कर दिया था। आइंदा ऐसी बात मत करना मेरे सामने। अच्छा ना? उसके होंठों पर उंगली फेरने लगा। अपना हिसार उस पर सख्त करते हुए अपनी बीवी की पेशानी चूमी थी। सैफ और कशिश ने कासिम का बर्थडे बहुत ख़ास बनाया था। हमेशा की तरह दोनों ने कोई भी कमी नहीं छोड़ी थी। कासिम इन दोनों के सामने खड़ा मुस्कुराते हुए थैंक यू कर रहा था। तुम दोनों कभी मेरी बर्थडे को आम नहीं गुजरने देते। आगे बढ़ते हुए भाई के कंधे पे हाथ रखा तो सैफ हल्का सा ब्लश हुआ था। मेरे होते हुए किसी का भी दिन आम नहीं हो सकता, आप तो जानते हैं भाई, क्योंकि मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और आपकी बीवी भी करती ही होगी। सैफ ने जैसे आंख विंग की थी तो कासिम खिलखिलाकर हंसा था, जिस पर कशिश के चेहरे के जाविये बिगड़े थे। मैं मार दूंगी तुम्हें, ये सैफ को कहा गया था। सैफ ने हमेशा की तरह नज़रअंदाज करते हुए आंखों के जाविये बिगाड़े थे। अच्छा, मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? क्यों, मैं आपको कहीं बुला नहीं सकती? कासिम मुस्कुराया। बुला सकती हो, बीवी हो मेरी, मगर कभी ऐसा करती नहीं हो ना। वो आगे बढ़ते हुए उसके बालों के साथ खेलने लगा तो वो हंस पड़ी। सर झुक गया था। कुछ कहना चाहती थी। क्या बताना चाहती हो? फरमाओ, मैं सुनना चाहता हूँ। आप बाबा बनने वाले हैं। कासिम 2 कदम पीछे हुआ। सच कह रही हो? हाँ बिल्कुल सच।
میں جھوٹ نہیں کہتی۔ وہ اتنا خوش ہوا کہ اسے اٹھا کر گول گھمانے لگا۔ قاسم، میں گر جاؤں گی۔ میرے حصار میں موجود تم گر نہیں سکتی۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتا وہ اس کی پیشانی، چہرہ، آنکھیں سب چوم رہا تھا۔ میرے پاس تم محفوظ ہو، بے حد محفوظ۔ اس کا پتہ تو تمہیں ہونا چاہیے محترمہ، میں جانتی ہوں۔ وہ اس کے حصار میں خود کو بھینچے ہوئے جیسے مکمل ہو گئی تھی۔ آج تم نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی خوشی سے مکمل کیا ہے۔ اس کے ہونٹ چومتا ہوا جیسے محبت کا اقرار کر رہا تھا، اور وہ ہمیشہ کی طرح قاسم کے حصار میں سرشار ہو رہی تھی۔ خوشی بہت پیاری ہے، میں تمہارے لیے بہت خوش ہوں۔ سیف پلٹا تو 3 پیس سوٹ میں ملبوس تھا، جس کی شرٹ وائٹ تھی، کالر درست کرتے ہوئے بغور کشش کا جائزہ لے رہا تھا۔ بالکل آنکھوں میں آنکھیں ڈالے۔ جانے عجیب سی سختی تھی، عجیب سی سنجیدگی تھی جو سیف کے وجود کا خاصہ نہیں تھی۔ کشش چھٹکی۔ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، وہ مصنوعی سا مسکرایا۔ آج سیف خان کی انگیجمنٹ تھی، خوشی واصف کے ساتھ، جو اس سے بہت محبت کرتی تھی، اور سیف نے خوشی کو مکمل کرنے کا سوچ لیا تھا۔ اگر وہ تکلیف میں تھا تو وہ کسی کی تکلیف کم کر سکتا تھا۔ اس نے بس یہی سوچا تھا۔ کشش آگے بڑھتی ہوئی وہ جو کالر سے الجھ رہا تھا اس کی کالر درست کرنے لگی۔ کیا ہوا ہے آج؟ واقعی موٹے نہیں لگ رہے، پتلے لگ رہے ہو۔ اتنا اداس ہونے کی ضرورت نہیں۔ تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس پڑا۔ آنکھوں میں نمی واضح ہوئی تھی۔ میں خوش رہوں گا، وہ جیسے خود کو تسلی دیے جا رہا تھا۔ ہاں، بہت خوش رہو گے، اور رکھو گے بھی، مجھے یقین ہے تم پر۔ جو تمہارے ساتھ ہوگی وہ بہت خوش قسمت ہوگی، اس کی کالر کو ٹھیک کرتے ہوئے بولا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی کہہ رہی تھی۔ وہ جیسے کچھ لمحوں کے لیے پزل ہوا۔ ہاں، شاید میں خوش قسمت نہیں ہوں، وہ ہو، شاید میرے لیے خوش قسمت ہو۔ ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ پتہ نہیں۔ وہ پلٹ گیا، آنکھوں کی نمی صاف کرنے لگا۔ تم جاؤ، میں آتا ہوں۔ نہیں، میں تمہیں لے کر جاؤں گی۔ نہیں، تم جاؤ۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ کشش کا ہاتھ تھامتا وہ خوشی تک جاتا۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی۔ خوشی اور وہ اسٹیج پر کھڑے ایک دوسرے کو انگوٹھی پہنانے والے تھے۔ سیف کی نظریں گھوم گھوم کر کشش پر جا رہی تھیں، جو بار بار اسے مسکرانے کے لیے کہہ رہی تھی۔ اس کی طرف دیکھتے ہی کشش نے اسمائل کا اشارہ کیا تو وہ مسکرایا۔ یہ مسکراہٹ اتنی خوبصورت تھی جیسے محبت چمکی ہو۔ خوشی نے بغور دیکھا تھا۔ وہ کانپتے ہاتھوں کے ساتھ سیف کو انگوٹھی پہنا گئی۔ اس کی لڑکھڑاہٹ دیکھتے ہوئے خوشی کا ہاتھ تھام گیا۔ دونوں کی نظریں ملیں تو وہ مسکرایا، تو خوشی بھی مسکرائی۔ سیف نے اس کے ہاتھ کو لڑکھڑانے نہیں دیا تھا۔ خوشی کا ہاتھ تھامتے ہوئے وہ اسے بھی انگوٹھی پہنا رہا تھا۔ کشش سامنے ہی کھڑی تھی اور بہت خوش دکھ رہی تھی۔ قاسم آ کر اس کے برابر میں کھڑا ہو گیا۔ پیارے لگ رہے ہیں نا؟ ہاں، بہت زیادہ۔ وہ ہاتھ باہم پھنسائے خوشی کے ساتھ یہ منظر دیکھ رہی تھی، اور قاسم اس کی خوشی دیکھ کر خوش تھا۔ وہ اپنے بھائی کے لیے واقعی آج بہت خوش تھا، مگر جانتا تھا کشش کے لیے یہ دن بہت بڑا ہوگا۔ اس کی بیسٹ فرینڈ کی انگیجمنٹ تھی۔ اکیلے کیوں بیٹھے ہو یہاں؟ وہ چھت پر ایک کونے میں اکیلا بیٹھا ہوا تھا۔ ایسے ہی اسے انگلی کو مسلے جا رہا تھا جس میں انگوٹھی پہنی ہوئی تھی۔ بہت سنجیدہ لگتا تھا۔ میں نے دیکھا ہے تم نے ہنسنا مسکرانا چھوڑ دیا ہے۔ وہ مسکرایا۔ ہاں، تم مصروف ہوتی ہو نا، خیال رکھ رہی ہو اپنا۔ ہم سب تمہارا خیال رکھ رہے ہیں۔ ماں بننے والی ہو تو تمہیں تنگ نہیں کرنا چاہتا، اسی لیے انڈائریکٹلی میری ہنسی مستی سب ختم ہو گئے ہیں۔ اب تو ساری مستیاں تمہارے بچے کے ساتھ ہوں گی۔ کشش کو برا لگا، چہرہ سرخ پڑا۔ یعنی میرے ساتھ کٹی ہے تمہاری؟ تو وہ ہنس پڑا۔ نہیں، مطلب دوست وہ بنے گا نا میرا، سمجھ رہی ہو نا، ہم ٹیم ہوں گے۔ کشش نے ایک مکہ بنا کر اس کے سینے پہ مارا۔ کوئی ضرورت نہیں ٹیم بدلنے کی، قاسم کافی ہے ٹیم بدلنے کے لیے۔ تم بھی ٹیم بدلو گے تو میرا کیا ہوگا؟ وہ جیسے روحانسی سی ہو گئی تھی۔ تم خوشی کے ساتھ ٹیم بنا لینا نا۔ سیف کے اس آئیڈیا پر جیسے کشش کے چہرے پہ رونق چھائی۔ ارے ہاں، بالکل ٹھیک کہا تم نے، میں اس کے ساتھ ٹیم اپ ہو جاؤں گی، پھر تمہاری خیر نہیں بچو۔ وہ ایک ادا سے بولی تو وہ ہنس پڑا۔ وہ جیسے اس کا موڈ ٹھیک کرنے آئی تھی، غیر محسوس انداز میں اس کا خیال رکھ رہی تھی۔ وہ جانتا تھا، وہ دونوں کہتے نہیں تھے مگر سمجھتے تھے وہ اداس تھا۔ کشش سمجھ رہی تھی کیوں اداس تھا، پتہ نہیں، مگر بس سمجھ رہی تھی۔ نظریں ملیں تو کشش نظریں چرا گئی، اور وہ پھیکا سا مسکراتے ہوئے آسمان کو دیکھنے لگا۔ اللہ نے قاسم اور کشش کو ایک بہت خوبصورت بیٹے سے نوازا تھا، جس کا ان دونوں نے نام سعد خان رکھا تھا۔ پورا گھر بہت خوش تھا، گھر میں جیسے رونق چھائی ہوئی تھی، فیملی مکمل ہو گئی تھی۔ مجھ پہ گیا ہے نا؟ ہاں، تم پر چلا گیا ہے محترمہ۔ کشش ہنس پڑی۔ سیف دیکھا، قاسم مان رہا ہے کہ یہ مجھ پر گیا ہے۔
اب تو ہماری خیر نہیں، سیف ٹرانس کے انداز میں بولا تو کشش نے اسے گھورا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اگر یہ تم پر چلا گیا تو اس گھر کو ایک اور کشش کی ضرورت نہیں تھی، تم کافی تھی ہمارے لیے یار۔ قاسم نے اس کے کاندھے پر مکہ مارا۔ بس کر دو یار، وہ غصہ ہو جائے گی، وہ ویسے ہی آگ بگولا ہو چکی تھی۔ اگر میرے اندر اتنی سکت ہوتی نا سیف تو میں جوتوں سے مارتی تمہیں۔ وہ ہنس پڑا، کھلکھلا کر ہنسا تھا، اور خوشی بھی وہاں موجود تھی۔ سمجھاؤ اپنے فیانسے کو، سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ خوشی نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے قاسم کی طرح ہی اسے مکہ مارا تو وہ پھر سے ہنس پڑا۔ کوئی مجھے تمہارے معاملے میں کنٹرول نہیں کر سکتا محترمہ، واقعی میں ٹھیک ہی کہہ رہا ہوں۔ ہمارے گھر کو کوشش کی ضرورت نہیں ہے، یعنی ایک اور کشش کی۔ ہم سب کے لیے تم ایک ہی 100 کے برابر ہو۔ قاسم، میں بتا رہی ہوں میں اسے چھوڑوں گی نہیں۔ وہ غصے میں بولی تو سیف آنکھ ونک کرتا وہ کمرے سے ہی بھاگ گیا تھا، اور خوشی اور قاسم ہنس پڑے، مگر کشش نہیں ہنسی تھی، وہ آگ بگولا تھی۔ وہ تینوں ساتھ لیٹے ہوئے تھے۔ قاسم نے بغور اپنے بیٹے کو دیکھا۔ کشش کا ہاتھ تھاما ہوا تھا۔ کیا ہوا؟ کیا دیکھ رہے ہو؟ یہی کہ مکمل کرنے کے لیے شکریہ۔ جانتی ہو میں جب تمہیں اور اسے دیکھ کر گھر سے باہر نکلتا ہوں نا تو میرے دل میں کیا آتا ہے؟ کیا آتا ہے؟ وہ اپنے شوہر کے ہاتھ کی گرفت کو محسوس کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی کہ میں بہت خوش قسمت ہوں کہ اللہ نے مجھے تم سے نوازا۔ کشش، ایک بات میری اپنے ذہن میں ہمیشہ رکھنا، تمہارا شوہر تم سے بہت محبت کرتا ہے۔ تو میری زندگی کی واحد وہ عورت ہو جس پر میں آنکھیں بند کر کے اعتماد کر سکتا ہوں، جس کے لیے میں دنیا ادھر سے ادھر کرنے کا حوصلہ رکھتا ہوں۔ میں کبھی کہتا نہیں، بار بار جتاتا نہیں، مگر تم جانتی ہو نا، اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جیسے اسے بتا رہا تھا۔ کشش بے اختیار مسکرائی، اپنے ہونٹ اپنے شوہر کی پیشانی پہ رکھے۔ ہاں جانتی ہوں، بے حد مان ہے مجھے آپ کی محبت پر، میں بھی تو آپ کے جیسی ہی ہوں۔ کہاں بار بار کہتی ہوں، مگر آپ بھی تو جانتے ہیں نا کہ کشش آپ سے کتنی محبت کرتی ہے۔ ہاں تبھی تو اتنا ریلیکسڈ ہوں، اتنا پرسکون ہوں کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو یار۔ اچھا ایک بات بتاؤ، سوچو اگر میں نہ رہوں تو کیا کرو گی؟ یہ کیسی بات ہے؟ ایسی باتیں نہیں کریں میرے ساتھ۔ وہ جیسے اٹھ کھڑی ہوئی۔ مذاق کر رہا ہوں، ایک سوال ہے بس۔ کیا کرو گی؟ جی نہیں پاؤں گی، اور میں اسے جینا بھی نہیں چاہتی۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے اسے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ نہیں تم جیو گی، تمہیں ہمارے بیٹے کے لیے جینا ہے، میرے لیے جینا ہے، میری محبت کے لیے جینا ہے۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی نہ جانے کیوں غصہ لگتی تھی۔ ایسی باتیں مت کرو میرے ساتھ، ہم ایک دوسرے کے ساتھ جینا ہے۔ میں تمہاری محبت میں مرنے کا حوصلہ رکھتی ہوں، مگر تمہارے ساتھ اکیلے تو میں جی ہی نہیں پاؤں گی۔ وہ بے اختیار اس کا سر اپنے سینے پہ رکھ چکا تھا، اور وہ جیسے اس حصار میں پرسکون تھی۔ جب جب یہ مرد اس کے پاس ہوتا تھا وہ خود کو محفوظ محسوس کرتی تھی۔ قاسم کا احساس ہی کچھ ایسا تھا، وہ ہمیشہ سے ہی ایسا محسوس کرتی آئی تھی۔ وہ کیسے اس احساس کو بغیر رہنے کا تصور بھی کر سکتی تھی؟ یہ بات اسے بہت بری لگتی تھی، یہ بات اسے دل دہلانے والی لگتی تھی۔ وہ ابھی تک کچھ بھی پروسیس نہیں کر پا رہی تھی۔ خوشی اور کشش ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، سامنے ہی لان میں بیبی کاٹ میں لیٹے ساتھ کو سیف ٹہلا رہا تھا، اور وہ دونوں بینچ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ خوشی مسکرائی تو کشش بھی مسکرائی۔ سیف بہت پیار کرتا ہے ساتھ سے۔ ہاں جانتی ہوں، بہت زیادہ۔ اس نے سچ میں تمہیں ریپلیس تو نہیں کر دیا؟ خوشی ایک ادا سے بولی تو کشش ہنس پڑی۔ یہ ڈفر مجھے کبھی ریپلیس نہیں کر سکتا، وہ اتراتی ہوئی بولی۔ خوشی کے چہرے پہ ایک عجیب سا تاثر پھیلا۔ ہاں بالکل، وہ کبھی بھی تمہیں ریپلیس نہیں کر سکتا، کر ہی نہیں سکتا۔ اس کی سنجیدگی پر کشش نے بے اختیار اس کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں۔ تم کبھی سمجھنا ہی نہیں چاہتی تو سمجھو گی کیسے؟ سیف نے بہت محبت کی ہے تم سے، ہمیشہ۔ کشش کے چہرے پر ناگواری پھیلی۔ کیا کہہ رہی ہو تم؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں، وہ تم سے بہت محبت کرتا ہے۔ ویسے محبت جس کا اقرار وہ کبھی کر نہیں پایا، جو کبھی وہ جتا نہیں پایا، مگر تم سے بہت محبت کرتا ہے، تمہارے لیے جان دے سکتا ہے۔ جانتی ہو اس نے مجھ سے منگنی کیوں کی ہے؟ کیونکہ کہتا ہے کہ میرا دل نہیں توڑنا چاہتا، میرا غم سمجھتا ہے، کیونکہ وہ اس غم سے گزر رہا ہے۔ اسی لیے منگنی کی ہے اس نے میرے ساتھ، کیونکہ وہ مجھ سے محبت نہیں کرتا، وہ میرا بہت خیال رکھتا ہے کشش، بہت زیادہ۔ سیف ایک جینٹل مین ہے، میری قدر کرتا ہے، مجھے پیار دیتا ہے، خیال رکھتا ہے، عزت دیتا ہے، مگر محبت وہ صرف تم سے کرتا ہے۔ کشش ابھی صرف خوشی کی باتیں پروسیس ہی کر رہی تھی جب اس کا فون بجا۔ ہیلو، آپ مسز قاسم بات کر رہی ہیں؟ جی،
मैं मिसेस कासिम हूँ, क्या हुआ है? वो उठ खड़ी हुई। खुशी भी उठ खड़ी हुई। आपके हस्बैंड का एक्सीडेंट हो गया है। फ़ोन हाथ से छूट कर गिरा, जो सैफ ने दूर से देखा। वो तेज़ तेज़ कदम उठाता कशिश तक आया था। क्या हुआ? वो कासिम। वो अटक रही थी। सैफ बेख्तियार फ़ोन उठा चुका था और जो बात उसके कानों में पड़ी, सैफ को लगा आसमान उसके सर के ऊपर गिरा। वो सर तपा लरस गया था। वो हॉस्पिटल की लॉबी में खड़े थे, इधर से उधर टहल रहे थे। समझ नहीं आ रहा तो कौन किसका सब्र आजमा रहा है। डॉक्टर आईसीयू रूम से बाहर निकला तो सैफ बेख्तियार डॉक्टर की तरफ बढ़ा। उसके पीछे कशिश भी आकर खड़ी हो गई। मेरा हस्बैंड कैसे है? वो बेख्तियार पूछ रही थी। मेरा भाई कैसा है डॉक्टर? डॉक्टर ने सैफ की तरफ ग्लव्स उतारते हुए देखा। जुनैद खान, अयान खान, जीनत, आयशा सब वहीं पर मौजूद थे। सारा घर जैसे जलजले की जद में था। वी आर रियली सॉरी मिस्टर सैफ, हम आपके भाई को नहीं बचा पाए। कशिश जो खड़ी थी घुटनों के बल बैठती चली गई, रो रही थी, चीख रही थी। हॉस्पिटल की सराहदारी में कशिश खान की सिसकियां गूंज रही थी और सैफ, वो तो बुत बना खड़ा था, जैसे कुछ प्रोसेस ही ना हो रहा हो, जैसे सब कुछ जहन के ऊपर से गुजर गया हो। कासिम खान दुनिया छोड़ गया था, उसका हर दिल अजीज भाई। नहीं, यकीन नहीं आ रहा था। यकीन करने वाली बात ही नहीं थी। प्लीज़ सैफ, तुम कुछ नहीं खाओगे पियोगे तो कशिश का क्या होगा? आयशा खान बेटे के सामने बैठी उसे समझा रही थी। तुम जानते हो वो कितने दिनों से कमरे में बंद, कितने दिनों से कुछ खा पी नहीं रही। 5 माह से उसकी यही हालत है। मुझे डर लग रहा है उसे कुछ हो ना जाए। तुम ही हो जो उसे संभाल सकते हो। तुम्हारी ही बात क्या पता वो सुन ले। हमसे तो बात तक नहीं करती, हमारी तरफ तो देखती तक नहीं। जब से मेरे बेटे का जनाजा उठा है वो तो ज़िंदगी ही से उठ गई। आयशा खान से सकने लगी। वो खुद भी रोता हुआ आगे बढ़कर माँ को अपने हिसार में ले चुका था। खुशी जो कमरे में दाखिल हुई थी, ये मंजर देखती हुई आंखें भिगो गई थी। आगे बढ़ते हुए वो भी सामने बैठ गई। सैफ की इससे नज़रें मिली तो वो फीका सा मुस्कुराया। वो रोज़ आया करती थी सैफ का ख्याल रखने के लिए, उसके घर वालों का ख्याल रखने के लिए। जो खुशी से बन पा रहा था वो कर रही थी। वो जानता था सामने बैठी औरत सैफ से बहुत मोहब्बत करती थी, उसके लिए कुछ भी कर सकती थी। उसकी मंगेतर थी, कुछ ही अरसे में दोनों की शादी थी। भाई की मौत ने जिसे सब कुछ तहस नहस कर दिया। वो दरवाजे पर दस्तक देता हुआ कमरे में दाखिल हुआ तो वो एक तरफ स्याह शॉल में लिपटी बैठी हुई थी। वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ खाने की ट्रे रखते उसके एक तरफ बैठ गया। मरने वाले के साथ मरा नहीं जाता, ये तो सुना होगा ना तुमने। भाई की मौत को 5 माह हो चुके। बस कर दो कशिश, सारा घर तुम्हारी इस वीरानी पर तकलीफ में है, जी नहीं पा रहा। साथ को तुम्हारी ज़रूरत है, माँ हो तुम उसकी। तुम यूं दुनिया से कट नहीं सकती। खुशी के पास वो 2 दिन रहेगा, 4 दिन रहेगा, आखिर में उसे तुम चाहिए हो। चलो मैं उसे बाप की मोहब्बत दे सकता हूँ, माँ की मोहब्बत नहीं दे सकता। कशिश प्लीज़ मेरी तरफ देखो। वो नहीं देख रही थी, आंखें लाल थीं अभी भी। वो पिछले 5 माह से बस रोने का काम ही तो करती रही थी। भाई की रूह को तुम्हें इस हालत में देखकर तकलीफ होती होगी। वो आगे बढ़ते नवाला बनाकर उसकी तरफ कर चुका था। खा लो प्लीज़। सैफ की आंखों से भी मोटे मोटे आंसू बह रहे थे। कशिश ने बेख्तियार उसकी तरफ देखा। कासिम मुझे छोड़कर चला गया और तुम कहते हो मैं खाना खाऊं? वो हम सब कुछ छोड़ कर गए। वो मेरा बड़ा भाई था, माँ की बड़ी औलाद था, बाबा का बाजू था। वो सिसक उठा। मेरे ऊपर ठंडी छाँव थे वो, और तुम कहती हो कि कासिम छोड़ गए तुम्हें। वो सिर्फ तुम्हारा शौहर नहीं था लड़की, हम सबका कुछ ना कुछ था। वो रोते हुए रुहासी अंदाज में ये कह रहा था तो जैसे कशिश ने बना हुआ नवाला आंखों से आंसू साफ करते हुए खा लिया था। सब जानते थे वो ठीक होगी तो उसे ठीक सिर्फ सैफ ही कर सकता था। वो जो किसी की बात नहीं समझ रही थी पिछले 5 माह से, सैफ के समझाने पर धीरे धीरे बातें समझ रही थी। वो छोटे छोटे कदम उठाती हुई खुशी की गोद से साथ को ले चुकी थी। थैंक यू सो मच, इतने माह से मेरे बच्चे का ख्याल रखने के लिए। मैं तो पागल हो गई थी, होश में ही नहीं थी। तुम आती जाती रही, मेरे बेटे का ख्याल रखती रही, यह एहसान मैं नहीं भूलूंगी। खुशी मुस्कुराई। तुम्हारा गम सिर्फ तुम्हारा गम नहीं है कासिम भाई, हम सबको बहुत अजीज थे। मैं समझ सकती हूँ तुम किस जंग से गुजर रही थी, क्या तकलीफ थी तुम्हें, सब समझ रहे हैं। मगर तुम्हें ज़िंदगी में लौटना पड़ेगा, हम सब के लिए। कशिश मुस्कुरा ना पाई।
बस अपने बेटे को गोद में लेते हुए कमरे से बाहर चली गई। जाते हुए उसकी नज़र सैफ से टकराई तो वो मुस्कुराया, तो कशिश भी फीका सा मुस्कुराई। वो स्याह शॉल में थी। आगे बढ़ गई तो सैफ को अपना दिल डूबता हुआ मालूम हुआ। साथ सोया हुआ था। वो सामने बास्केट की तरफ देखे जा रही थी जिसमें पतली सी नोकीली चीज़ें पड़ी हुई थी। वो उठी, छोटे छोटे कदम उठाती हुई बास्केट के सामने बैठ गई। वो चीज़ उठाते हुए अपने हाथ पे रखी। बार बार कासिम के साथ गुजारे गए लम्हे आंखों के आगे घूम रहे थे। वो शदीद डिप्रेस लगती थी। उसे पता ही नहीं था वो क्या कर रही है। दरवाज़ा तभी खुला। सैफ दाखिल हो रहा था। सामने उसकी हरकत देखते हुए वो तेज़ तेज़ कदम उठाता हुआ उसके हाथ से वो चीज़ लेता एक तरफ फेंक चुका। उसे खड़ा करते हुए उसके दोनों बाजू थामे थे और उसे झंझोड़ा था। क्या कर रही थी तुम? पागल हो गई हो? तुमने किसी का नहीं सोचा ये सब करते हुए? ना अपने मासूम बेटे का, ना मेरा, अपने माँ बाप का, किसी का नहीं। पागल हो तुम। वो अभी तक उसे झंझोड़ रहा था और वो एक ट्रांस की कैफियत में सैफ को देख रही थी। मैं शादी नहीं कर सकता खुशी। मैं कशिश को इस हाल में नहीं छोड़ सकता। खुशी जो बैठी हुई थी उठ खड़ी हुई, उसके मुकाबिल खड़ी हो गई। जानती थी तुम यही कहोगे। हाँ, क्योंकि तुम जानती हो कि मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ साथ से, कशिश से। मैं तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। उसके रुखसार पर हाथ रख चुका था। मैं नहीं चाहता कि तुम सारी ज़िंदगी अनसिक्योर रहो। मैं नहीं चाहता कि मैं तुम्हारे साथ निकाह करके बटा हुआ रहूं। मैं नहीं चाहता। मैं कशिश की तकलीफ़ नहीं देख पाऊंगा। उसे अकेला नहीं छोड़ पाऊंगा। तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। फ़िलहाल मंगेतर हूँ, इसीलिए साथ दे रही हूँ। जब बीवी बन जाओगी ना तो तुम्हारे लिए सब कुछ बहुत बहुत तकलीफ़ दे होगा। प्लीज़ चली जाओ। अपनी ज़िंदगी ऐसे शख्स के साथ शुरू करो जो तुमसे मोहब्बत करता हो। मैं तुम्हें मोहब्बत दूंगा, प्यार भी दे सकता हूँ, मगर वो मोहब्बत नहीं दे सकता जो कशिश से करता हूँ। मर्द का दिल बहुत वसी होता है, मैं जानता हूँ। मैं तुम्हारे साथ निभा सकता हूँ, मगर वैसे नहीं निभा सकता जैसा हक है। मेरी नज़रें तुम्हारे अलावा किसी और पर नहीं उठनी चाहिए, मगर उठेंगी क्योंकि कशिश मुझे बहुत अजीज़ है। ये बात तुम अव्वलीन रोज़ से जानती हो। मैं तुम्हारा दिल नहीं तोड़ना चाहता। वो उसके रुखसार पर हाथ रखे बड़ी नरमी और मोहब्बत से कह रहा था। मैं जानता हूँ ये कहते हुए भी मैं तुम्हारा दिल तोड़ रहा हूँ खुशी, मगर तुम्हारा दिल बार बार टूटने से बेहतर है कि मैं तुम्हारा दिल एक ही बार तोड़ दूँ। वो अंगूठी उतारते हुए उसके हाथ में रख चुका था। मैं शादी नहीं कर सकता, ये कहते हुए वो आगे बढ़ गया था और खुशी इस अंगूठी को नम मुस्कुराहट के साथ देखती रही थी। वो कमरे में दाखिल हुई, लेटे हुए साथ के रुखसार चूमे और बड़ी नरमी के साथ कशिश के सामने बैठ गई। मैं जा रही हूँ। बाबा और अम्मी ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, मैं भी उन्हीं के साथ जा रही हूँ। कशिश ने बेख्तियार अजीब नज़रों से उसको देखा। 2 माह में उनकी शादी थी, वो कहाँ जा रही थी? और शादी? वो अटक अटक कर बोली, नहीं हो रही। सैफ शादी नहीं करना चाहता फ़िलहाल। उसे ये बात नहीं बताना चाहती थी कि सैफ ने एंगेजमेंट तोड़ दी थी। वो उठ खड़ी हुई। मैं याद करूँगी साथ को, तुम्हें और सबको। वो पलटी तो कशिश बोली, सैफ ने मंगनी तोड़ दी है ना? खुशी को अजीब सी हैरत हुई। वो पलटी और कशिश से उसकी नज़रें मिली। कशिश फीका सा मुस्कुराई। जानती हूँ मैं जानती थी वो ऐसा ही करेगा, मगर मैं ऐसा चाहती नहीं थी। मैं बात करूँगी, कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो अपना फ़ैसला ले चुका है। खुशी ये बोलते हुए चली गई, हमेशा हमेशा के लिए, और कशिश उसे जाते हुए देखती रही। इंगेजमेंट तोड़ दोगे तो तुम्हें लगता है कि मैं तुमसे शादी कर लूँगी? मुझे साथ को सुलाने में मसरूफ़ था। कशिश के अल्फाज सुनकर पलटा और उससे नज़रें मिली। क्या कह रही हो? वही जो मुझे सबसे मालूम हो रहा है सैफ। हम दोनों दोस्त थे, बेस्ट फ्रेंड्स थे। हमारे बीच में ये कब से आ गया? मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती। तुम मेरे लिए बहुत ख़ास हो, बहुत अजीज़ हो, तुम जानते हो, मगर ऐसा नहीं है। मैं कासिम से इतनी मोहब्बत करती हूँ कि सारी ज़िंदगी उसके नाम पर बैठ सकती हूँ। मुझे किसी और की ज़रूरत नहीं। तुम खुशी से शादी कर लो, ये सब करने की ज़रूरत नहीं। तुम डिप्रेस हो, मर जाना चाहती हो, तकलीफ़ में हो, मैं जानता हूँ। मैं तुम्हें इस हालत में नहीं छोड़ सकता। तुम सैफ को जानती हो ना? वो सरस बात में हिलाने लगी। तो बस मेरे साथ इस चीज़ पर कोई बहस नहीं होगी। मैं शादी नहीं कर रहा, एंड दैट्स फाइनल। ये कहता हुआ वो साथ को अपनी गोद में उठाए तेज़ तेज़ कदमों से बाहर चला गया था, और कशिश को ये अल्फाज सारे कमरे में गूंजते हुए सुनाई दिए। मैं कशिश से शादी करना चाहता हूँ। उसे मनाना कैसे है, यह आप लोगों का काम है। चारों बड़े जैसे सख्ते की कैफियत में बैठे थे। वो नहीं मानेगी। अयान खान बेसाख्ता बोले तो जुनैद खान ने भाई की तरफ देखा।
بیٹی کو منانا آپ کا کام ہے۔ سیف غلط نہیں کہہ رہا، ہم سب جانتے ہیں وہی ہے جو ساتھ باپ کی محبت دے سکتا ہے، اور وہی ہے جو ہماری کشش کو اس ڈپریشن سے نکال سکتا ہے۔ زینت خان جیسے رو رہی تھی۔ عائشہ خان نے دونوں بازوں سے انہیں تھاما۔ آپ کو بیٹی کو منانا ہوگا، کیونکہ یہی صحیح ہے۔ بیٹا ہم نے بھی کھویا ہے، تکلیف میں ہم بھی ہیں، مگر ہم نہیں چاہتے کہ سب کچھ بکھر جائے۔ آپ سمجھ رہی ہیں نا؟ زینت خان سر کو اس بات میں ہلانے لگی۔ کشش ہنس پڑی اور پلٹ کر سیف کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں گھر والوں کے پریشر میں تو آ جاؤں گی، مگر تمہیں کچھ دے نہیں پاؤں گی سیف۔ تم کیا چاہتے ہو؟ تمہیں لگتا ہے میں تمہارے ساتھ یوں خوش رہوں گی جیسے میں قاسم کے ساتھ رہ سکتی تھی؟ وہ محبت تھا میری، تم دوست تھے میرے، صرف دوست۔ یہ ضد میرے ساتھ مت کرو، میری زندگی تباہ مت کرو۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے جیسے اسے کالر سے تھام چکی تھی۔ کیوں کر رہے ہو میرے ساتھ ایسا؟ میں چاہ کر بھی تمہیں تکلیف نہیں دے سکتی، تو کیوں دینا چاہتی ہو مجھے تکلیف؟ میں تمہاری زندگی آسان کرنا چاہتا ہوں، تمہارا ساتھ بننا چاہتا ہوں۔ ختم کر دو یہ جنگ، ختم کر دو۔ وہ اس کے رخساروں پر ہاتھ رکھے ہوئے بڑی محبت کے ساتھ بول رہا تھا۔ دونوں کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو تھے، دونوں ہی ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے تھے۔ حالات نے ان دونوں کو ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کر دیا تھا۔ وہ جانتی تھی وہ چاہ کر بھی سیف کا دل نہیں توڑ سکتی، اور وہ بھی جانتا تھا وہ چاہ کر بھی اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا، کیونکہ وہ کشش سے اتنی محبت کرتا تھا کہ اس کے اندر اتنا حوصلہ تھا کہ وہ کشش کے لیے ہی کشش سے لڑ سکتا تھا۔ ان کے نکاح کو 2 ہفتے ہو چکے تھے، وہ اب بھی الگ کمرے میں تھے، اور وہ بھی الگ کمرے میں ہی تھا، مگر کوشش کر رہا تھا کہ دونوں کو سنبھالے، سعد کو بھی اور کشش کو بھی۔ وہ ٹہلاتے ہوئے سعد کو سلا رہی تھی جب وہ رات کے 2 بجے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ اس کے یوں اپنے کمرے میں آتا دیکھ، یہاں کیا کر رہے ہو؟ بولی۔ تمہارے پاس آیا، کیا نہیں آ سکتا؟ ابھی چلے جاؤ یہاں سے، سعد سویا ہوا ہے۔ تو بیٹا ہے میرا، میں اسے تنگ تو نہیں کروں گا۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے اس کی گود سے سعد کو لے چکا تھا۔ سعد تو کچھ ہی دیر میں سو گیا تھا۔ اسے بیبی کاٹ میں لٹاتے وہ کشش کی طرف پلٹا، جو انگلیاں چٹخا رہی تھی۔ سیاہ شال میں ابھی بھی تھی۔ وہ اس کی سیاہ شال بڑے ادب کے ساتھ اس کے وجود سے الگ کرتے اسے ایک طرف رکھ چکا۔ کشش نے اس کی طرف دیکھا۔ کیا بدتمیزی ہے؟ بدتمیزی نہیں ہے، حق ہے۔ میں زندہ ہوں کشش، مرا نہیں ہوں۔ یہ الفاظ ایسے تھے جو کشش کو اپنے پورے کمرے میں گونجتے سنائی دیے۔ بکواس مت کرو۔ وہ بھیگی ہوئی آنکھوں سے بے اختیار اس کے رخسار پر ہاتھ رکھ چکی تھی۔ اپنے بارے میں ایسے الفاظ بولنے کی ضرورت نہیں۔ سیف مسکرایا۔ صرف دوست نہیں، تمہارا شوہر بھی ہوں۔ میرے نام سے تمہاری زندگی میں رنگ آتے ہیں، یہ سیاہ رنگ اب تمہارے لیے نہیں۔ پلیز مجھے روز یوں دفنایا نہ کرو۔ میں کبھی تمہیں بتا نہیں پایا، کبھی جتا نہیں پایا، مگر میں تم سے بہت۔ اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ چکی تھی۔ پلیز۔ وہ جیسے منمنائی، آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو تھے جو برسنے لگے تھے۔ کچھ مت کہنا۔ اس کا ہاتھ ہٹاتے ہوئے اپنی دونوں باہیں اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اپنی طرف کھینچتا اسے بے اختیار اٹھا گیا تھا۔ میری آنکھوں میں دیکھو۔ مجھے نہیں دیکھنا۔ وہ سر موڑ گئی۔ اس کا چہرہ اپنی طرف دوبارہ موڑتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ سانسیں جیسے ایک دوسرے میں گھل مل رہی تھیں۔ دیکھو میری طرف، میں چاہتا ہوں تم میری آنکھوں میں دیکھو۔ اب کی بار وہ غراتے ہوئے بولا، دیکھو میری آنکھوں میں کہ میں نے تم سے کتنی محبت کی۔ آواز میں لڑکھڑاہٹ تھی۔ دیکھو میری آنکھوں میں کہ میں نے کتنا صبر کیا ہے۔ انداز میں بے قراری تھی۔ دیکھو میری آنکھوں میں کہ میں کتنا عشق کرتا ہوں تم سے۔ ہر انداز میں محبت تھی۔ کشش کی آواز، جسم، وجود لرز رہا تھا۔ کانپ رہی تھی وہ اس اقرار کے لیے، اس محبت کے لیے تیار نہیں تھی۔ وہ جانتی تھی کہ سامنے کھڑا مرد اس سے بہت محبت کرتا ہے، بچپن سے کی تھی۔ وہ جانتی تھی، بس مانتی نہیں تھی، اور وہ چاہتا تھا کہ اب وہ مان لے، اب بس وہ مان لے۔ نہیں مانو گی تو تمہیں منوانا پڑے گا۔ اس کے بالوں کو بکھیرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ اس جسارت پر کشش کے چہرے پر سرخی بکھری تھی۔ وہ 2-3 قدم پیچھے ہوئی۔ دیکھو، انگلی آگے کرتے ہوئے آخری احتجاج کرنے لگی۔ چلے جاؤ یہاں سے، میں چلا جاؤں گا، مگر بار بار آنے کے لیے۔ دونوں کی نظریں ملی ہوئی تھیں، اور آج ان نظروں میں کچھ تھا۔ وہ نیچے اتر رہی تھی۔ آج وہ ہلکے گلابی رنگ کے 3 پیس سوٹ میں ملبوس تھی۔ بال سلیقے سے سیٹ کیے ہوئے تھے اور اچھی لگ رہی تھی، پہلے سے بہتر لگ رہی تھی۔ چہرے پر ہلکی ہلکی سی لالی بھی تھی۔
وہ جو ٹیبل پر بیٹھا ساتھ کے ساتھ کھیل رہا تھا، اس کی ماں کو نیچے آتے ہوئے دیکھ اس کی نظریں بالکل کشش میں مرکوز تھیں۔ اس کی یوں بے باک نظروں سے جھجکی۔ وہ سامنے آ کر ساتھ کو لینے کے لیے آگے ہوئی تو بے اختیار بولا، موٹی لگ رہی ہو۔ ساتھ پر گرفت سخت ہوئی، چہرہ سرخ پڑا۔ تمہیں لگتا ہے تم پتلے ہو؟ مجھ سے زیادہ وزن بڑھا دیا ہے تم نے۔ وہ سختی سے بولی تو وہ ہنس پڑا۔ مجھے تنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے ایک بچہ پیدا کیا ہے، تو موٹا تو ہونا تھا نا مجھے۔ وہ جیسے اپنا پھر سے دفاع کر رہی تھی، اور آج لڑ رہی تھی تو اچھی لگ رہی تھی۔ وہ یوں ہی سیف سے لڑا کرتی تھی اور اس سے ہی لڑ سکتی تھی۔ وہ ساتھ کو گود میں لیتے ہوئی پلٹی تو پیچھے سے بولا، ہاں مگر ڈائٹنگ بھی ایک چیز ہوتی ہے۔ کشش نے پلٹ کر اس کی آنکھوں میں دیکھا، سختی سے، آنکھوں میں غصہ تھا۔ وہ تو کھل کھلا کر ہنس پڑا۔ اس کی ہنسی سے کشش اور خفت ہوئی اور غصہ آیا۔ وہ تیز تیز قدم پٹکتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ غصے میں ہو؟ مجھ سے بات مت کرو، میں تپی ہوئی ہوں تم پر۔ وہ ٹیرس پر کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ کیوں تپی ہوئی ہو؟ تم نے کہا میں موٹی ہو گئی ہوں، اور جبکہ تم جانتے ہو کہ میں کس قدر پریشان اور دکھ میں رہی ہوں۔ وہ جیسے روحانسی ہو رہی تھی۔ میں تو مذاق کرتا ہوں، تم جانتی ہو یہ مذاق نہیں ہے، یہ تکلیف ہے جو تم نے دی ہے۔ وہ نہ جانے کیوں حساس ہو رہی تھی۔ وہ اسے اپنے حصار میں لیے پلٹتا ہوا گلے سے لگا گیا۔ اور ویسے تم سے زیادہ خوبصورت مکمل میں نے آج تک کوئی نہیں دیکھا۔ اس کے بالوں کو سہلاتے ہوئے، اس کے وجود کو تھپکتے ہوئے وہ بڑی نرمی کے ساتھ کہہ رہا تھا، تم سے زیادہ مکمل، حسین، سراپا محبت میں نے آج تک کوئی نہیں دیکھا۔ وہ کہہ رہا تھا، ہونٹ کاٹ رہا تھا اپنے۔ وہ سر اونچا کرتی اس کی طرف دیکھنے لگی اور اس کے ہونٹوں کو اپنے ہی ہونٹوں سے نجات دلائی اور انہیں سہلانے لگی۔ بے اختیار دونوں کی نظریں ملی۔ یہ لمحہ ایسا تھا کہ سیف خود کو روک نہیں پایا۔ وہ بڑی نرمی کے ساتھ اس کے ہونٹوں پر جھکا اور انہیں اپنی دسترس میں لیتے ہوئے جیسے اپنی محبت اس کے وجود میں اتارنے لگا۔ بے اختیار کشش کے وجود میں لرزش پیدا ہوئی۔ وہ کئی ثانیے، کئی منٹ اس میں کھویا ہوا تھا، بے قرار ہو رہا تھا۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی اسے پیچھے کر چکی تھی، سرخ پڑ رہی تھی۔ تیز تیز قدم اٹھاتی اندر کی طرف بڑھ گئی اور وہ پیچھے مسکرا اٹھا تھا۔ سیف اس کا اتنا خیال رکھ رہا تھا کہ کشش کے پاس الفاظ نہیں تھے۔ اس کے ساتھ ویسے ہی اٹکتا تھا جیسے اٹکتا تھا، یوں ہی لڑتا تھا، بحث کرتا تھا، مذاق کرتا تھا جیسے کیا کرتا تھا، جیسے وہ دھیرے دھیرے کشش کو ہیل کر رہا تھا، اس کو اس کے غم سے نکال رہا تھا، اس کے ساتھ سوتا تھا، زبردستی نہیں کرتا تھا، مگر بڑے حق کے ساتھ اس کے پاس سو جایا کرتا تھا۔ اس کے بیٹے کو باپ کی طرح محبت دے رہا تھا، اور وہ یوں بھی بچپن سے سیف کے آگے مجبور رہی تھی۔ باہر چلو گی میرے ساتھ؟ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تو کشش نے گہرا سانس لیا۔ کیا چاہتے ہو؟ میں وہ نہیں چاہتی جو تم چاہتے ہو۔ میں زندگی ختم کر دینا چاہتی ہوں، اور میں ایسا نہیں چاہتا۔ میں چاہتا ہوں تم میرے ساتھ زندگی گزارو۔ میرا کیا قصور ہے؟ میں شوہر ہوں تمہارا۔ یہ بار بار یاد نہیں کرواؤں گا تمہیں، یہ یاد رہنا چاہیے، کیونکہ اب یہی تمہاری حقیقت ہے۔ اچھا، یعنی اب دوست نہیں ہو میرے؟ وہ بڑی مایوسی کے ساتھ بولی تو سیف کو تکلیف ہوئی۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے اس کے بازو تھام چکا۔ میں پہلے دوست ہوں تمہارا، پھر شوہر۔ اگر دوست نہ ہوتا تو شوہر نہ بن بیٹھتا، مگر میں ابھی تمہارا شوہر بنا ہی نہیں، اور نہ ہی مجھے تمہیں یوں حاصل کرنا ہے کہ تم میرے ساتھ راضی نہ ہو۔ وہ جیسے اس بات پر نظریں چرانے لگی، جیسے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا۔ اس نے تو شوہر ہونے کا حق ہی نہیں جتایا تھا۔ وہ تو اس کی بے رخی، دور دور رہنے والی عادت کو ابھی تک پروسیس کر رہا تھا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا کہ وہ ٹھیک ہے اپنی جگہ، بس دوست بن رہا تھا، دوست کی طرح ہیل کر رہا تھا، پروٹیکٹ کر رہا تھا، اس کے بیٹے کو باپ کی محبت دے رہا تھا، بنا مانگے، بنا جتائے۔ میں چلوں گی ساتھ۔ وہ جو پلٹنے لگا وہ پیچھے سے بولی تو سیف مسکرا اٹھا۔ وہ ساری رات اسے اپنے ساتھ گھماتا رہا۔ اپنے فیورٹ سپاٹس پر گئے وہ دونوں۔ پیچھے والی کئی باتیں یاد آئیں، حسین مذاق، لڑائیاں، جھگڑے، صلح صفائی، بہت کچھ۔ وہ پہلے کی طرح کھل کر گلاب ہو رہی تھی، اور سیف اس کو دیکھ کر جیسے اس کا خون بڑھ رہا تھا، زندگی واپس آ رہی تھی۔ دھیرے دھیرے وہ دونوں اس رشتے کی خوبصورتی میں پروئے جا رہے تھے۔ وہ ان دونوں کو اس چیز کا اندازہ بھی نہیں ہو رہا تھا کہ وہ کس قدر قریب آ گئے ہیں، کس قدر ایک دوسرے کی عادت پھر سے ہو رہی ہے۔ وہ تو اس کی عادی تھی ہی، مگر جس طرح سے ہو رہی تھی یہ ایک نیا احساس تھا۔ دیر سے کیوں آئے ہو تم؟ میں تمہارا انتظار کرتی رہی۔ وہ ٹائی اتارتا وہ اس کی طرف دیکھنے لگا۔ رات کے 10 بج رہے ہیں، تم 7 بجے آ جاتے ہو، مجھے پریشانی ہو رہی تھی۔ سیف مسکرایا۔ اب تم میرے لیے پریشان بھی ہوا کرو گی؟
بیوی ہوں تمہاری، تمہارے لیے پریشان ہو سکتی ہوں، وہ بے اختیار بولی تھی، جیسے کشش کو خود بھی خود پر حیرت ہوئی کہ وہ کیا کہہ رہی تھی۔ وہ مسکرایا، سچ؟ واقعی تم بیوی ہو میری؟ وہ آگے بڑھتے ہوئے اس کے رخسار تھپکنے لگا۔ کشش کے ہاتھ بے اختیار اس کے رخساروں پر گئے۔ تم ٹھیک ہو نا؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، بس بہت تھکا ہوا ہوں۔ وہ آگے بڑھنے لگا تو کشش جیسے اسے تھام چکی تھی۔ اس کا یوں تھامنے پر سیف بے اختیار اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ وہ آگے بڑھتی ہوئی اپنے ہونٹ اس کی پیشانی پر رکھ دی، جیسے سیف کو پزل کر گئی۔ میں تمہیں اور خود کو ایک موقع دینا چاہتی۔ اس کے کان کے پاس جیسے سرگوشی کر گئی تو سیف کو لگا کہ کوئی اس کے پاس آ کر اسے زندگی دے رہا ہے۔ وہ بے اختیار اسے اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ وہ یہی تو چاہتا تھا کہ وہ خود اس کے پاس آئے۔ وہ یہی تو چاہتا تھا کہ وہ خود اس کو اس کا حق دے۔ وہ یہی تو چاہتا تھا کہ وہ اسے دل سے اپنا شوہر تسلیم کرے۔ وہ عزت، وہ مقام، وہ جگہ وہ خود دے جو سیف کا تھا۔ وہ اپنی کشش پر زبردستی مسلط نہیں ہونا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا وہ خود اس پر حق جتائے، حق جتانے دے، اور آج وہی ہوا تھا۔ وہ پاس آئی تھی تو وہ ٹوٹ کر بکھرا تھا اس کے وجود میں۔ اسے بتایا تھا کہ وہ اس سے کتنی محبت کرتا ہے۔ اس کے ہونٹوں کو چومتے ہوئے، اس کی گردن پر اپنا دہکتا لمس چھوڑتے ہوئے اس کے وجود میں پاگل ہو رہا تھا، اور وہ جیسے اپنے شوہر کو اس کا حق دے رہی تھی۔ اسے بتا رہی تھی کہ سیف اس کے لیے کتنا ضروری ہے اور اس کو کیا ماننے لگی ہے، اپنے کتنا قریب ماننے لگی ہے۔ اس کو یہ بتانا بہت ضروری ہو گیا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ سیف دل گرفتہ ہو، مایوس ہو یا پریشان ہوتا۔ وہ کسی اور کو کھونے کا حوصلہ اپنے اندر نہیں رکھتی تھی، سیف کو تو بالکل بھی نہیں۔ وہ بچپن سے اسے بہت عزیز تھا، اور آج بھی شاید کل سے زیادہ عزیز تھا۔ گھر کی رونق جیسے واپس آ گئی تھی۔ ان دونوں کی نوک جھوک، لڑنا، بحث کرنا، ایک دوسرے سے ٹکرانا، بچوں کی طرح چھوٹی چھوٹی باتوں پر ضد کرنا، چہل پہل، مستی، مذاق سب واپس آ گیا تھا۔ کوئی نہیں تھا تو وہ قاسم تھا، کوئی نہیں تھا تو ان کی بڑی اولاد۔ عائشہ خان یہ منظر دیکھتے ہوئے بس یہی سوچ رہی تھی۔ گہرا سانس وجود سے ٹکرایا، بیٹے کی یاد آئی، شدید آئی تھی، مگر سامنے اپنے کلا ساسی کو خوش دیکھ کر وہ بھی خوش ہو گئی تھی۔ قاسم اگر یہ دیکھ رہا ہوگا تو بے حد خوش ہوگا۔ وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ اس کی بیوی اور بیٹا خوش نہ رہیں، ساری زندگی بے رنگ رہیں۔ قاسم کا بھائی اس کی بیوی کو اور اس کی اولاد کو رنگ دے رہا تھا تو قاسم ضرور خوش ہوگا۔ اس کی ماں یہی سوچ رہی تھی، کیونکہ یہی حقیقت تھی۔ دونوں گاڑی کے اوپر چڑھ کے بیٹھے ہوئے تھے۔ آئس کریم دونوں کے ہاتھوں میں تھی۔ چاند آسمان پر پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ پیاری لگ رہی ہو آج بہت، وہ اتراتے ہوئے بولا تو وہ بلش ہوئی۔ تمہارا نور ہے، وہ اترائی تھی، آنکھوں کو گول کیا تھا، اور اس کے انداز پر سیف ہنس پڑا۔ یعنی غصے میں کہہ رہی ہو یا پیار میں؟ دونوں میں، وہ اقرار کر رہی تھی اس سے۔ کتنی محبت کرتے ہو؟ وہ پوچھنے لگی۔ بہت زیادہ، بچپن سے کی ہے، تم میری پہلی اور واحد محبت ہو، اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا تھا۔ کشش نے آئس کریم کی بہت بڑی بائٹ لی تو وہ مسکرایا۔ اس کے ہونٹوں کے اوپر آئس کریم لگ گئی تھی۔ انگلی آگے کرتے ہوئے وہ آئس کریم صاف کرنے لگا۔ تم نہیں کرتی نا مجھ سے پیار؟ وہ بڑے مدھم اور پیارے انداز میں پوچھ رہا تھا۔ تو کشش نے گہرا سانس لیا، اپنا سر اس کے کاندھے پہ رکھا اور جیسے بڑے پیارے انداز میں بولی، بچپن سے کی ہے، بہت محبت کی ہے سیف، تم بہت عزیز ہو، بہت زیادہ، اور اب تو میرے سب کچھ ہو۔ اس کے کاندھے پر سر رکھے جیسے بڑے پیار سے بولے جا رہی تھی۔ وہ خوش ہوا تھا، بے حد خوش۔ جانتا تھا محبت ہونا مشکل تھا، مگر یہ بھی جانتا تھا کہ محبت ہو جائے گی۔ محبت جب ہوتی ہے تو ہوتی چلی جاتی ہے۔ اسے اپنی بیوی سے بے حد محبت تھی، اور سیف کو لگتا تھا کہ ان کے رشتے کی خوبصورتی کے لیے یہ کافی تھا۔ مرد اگر محبت کرے تو رشتہ مضبوط سے مضبوط ہو جاتا ہے، اور ان کے رشتے میں سیف کی محبت کافی تھی، کیونکہ کشش تو کشش تھی اس کے بغیر رہ نہیں پاتی تھی۔ اور اگر یہ محبت کا اعلان تھا تو یہ اعلان سیف کے لیے کافی تھا، کیونکہ وہ دونوں ایک دوسرے کو کمپلیٹ کرتے تھے، کیونکہ وہ دونوں ایک دوسرے کو مکمل کرتے تھے۔ ان دونوں کی ہنسی مذاق ان کے گھر کو مکمل کرتا تھا۔ اسے کوئی شک نہیں تھا اس چیز پر کہ وہ ساری زندگی ایک دوسرے کو محبت ہی کریں گے، مکمل کریں گے، کیونکہ وہ ایک دوسرے کو بچپن سے مکمل کرتے ہوئے آئے تھے اور یوں ہی کر رہے تھے۔